नीम अंधेरे कमरे में एक उदास सी रोशनी फैली हुई थी। खिड़की से आती मध्यम चांदनी फर्श पर बिखरी हुई थी, जैसे कोई अधूरा ख्वाब हो। महरोज पलंग पर बैठा था और उसकी आंखें किसी दूर के मंजर में खोई हुई थी। वक्त के साथ साथ कुछ जख्म भर जाते हैं, मगर कुछ जख्म वो होते हैं जो वक्त के साथ और गहरे होते चले जाते हैं। उसकी माँ की आवाज़ आज भी उसके कानों में गूंज रही थी, जैसे वो पलक झपकते ही उसी लम्हे में पहुंच गया हो जब वो पहली बार ये अल्फाज सुन रहा था। महरोज, वादा करो मुझसे, उसकी माँ ने उसकी कलाई पकड़ते हुए कहा था। वो उलझन में था कि अम्मी, कैसा वादा? यही कि निकाह के बाद तुम अपनी बीवी के पास नहीं जाओगे, वरना वरना मैं अपनी जान ले लूंगी। वो एक लम्हे के लिए साकित हो गया। ये कैसा मुतालबा था? ये कैसी शर्त थी? क्या कोई माँ अपने बेटे से ऐसी बात कह सकती है? मगर उसकी माँ की आंखों में जो शिद्दत थी वो उसे हल्का नहीं ले सकता था। वो जानता था कि उसकी माँ जो कहती है वो कर गुजरती है। अम्मी, आप कैसी बातें कर रही हैं? निकाह एक पाक बंधन होता है और ये मेरा हक है, अलीना का भी हक है। माँ की आंखों में आंसू चमकने लगे थे। बेटा, मेरे लिए तुमसे बढ़कर कुछ नहीं। मैं तुम्हें किसी और के साथ बांट नहीं सकती। अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो मैं जिंदा नहीं रहूंगी। ये वो जुमले थे जो महरोज के दिल पर किसी नश्तर की तरह चुभ गए। माँ की मोहब्बत और उसका जुनून दोनों ही उसके लिए आजमाइश बन चुके थे। उस वक्त उसने कुछ न कहा और बस खामोशी से उसने अपना सर झुका लिया, मगर वो जानता था कि उसका ये खामोश इकरार एक दिन उसकी जिंदगी को अंधेरों में धकेल देगा। उसके रिश्तेदार काफ़ी अमीर कबीर थे, जबकि उसके वालिद महज एक मजदूर थे, लेकिन अलीना ने उस बात को कभी बुरा न माना। वो अपने वालिद से बेहद मोहब्बत करती थी। अलबत्ता उसकी अम्मी हमेशा यही कोशिश करती कि वो अपने किसी अमीर रिश्तेदार के घर ब्याह दी जाए। अम्मी हर फंक्शन में उसे साथ लेकर जाती। उसकी जवानी, खूबसूरती और हया सबको मुतासर करते, लेकिन कोई भी उसके वालिद के माली हालात की वजह से उसे अपनी बहू बनाने को तैयार न था। आज भी अम्मी ने उसे तैयारी करने का कहा, क्योंकि हैदराबाद वाली खाला की बेटी की शादी थी और अम्मी किसी भी सूरत उसे साथ ले जाना चाहती थी। वो इनकार करना चाहती थी, मगर उसका कोई फायदा न था, क्योंकि अम्मी ने तय कर लिया था कि वो हर हाल में जाएगी। अलीना ने बादल नख्वास्ता अपनी तैयारी कर ली। वो पहले भी एक बार हैदराबाद वाली खाला के घर जा चुकी थी, जहाँ ना तो वो लोग उससे पसंद करते थे और ना ही वो उनके रवैये से खुश थी। लेकिन अम्मी को अपनी बहन के घर जाने का बेहद शौक था, क्योंकि उनके सारे बच्चे कमाते थे, उनका बड़ा मकान था और अच्छा कारोबार था। अलीना अपनी माँ की नीयत बखूबी समझती थी, इसीलिए उसने खामोशी से तैयार होने में ही बेहतरी जानी। अब्बू ने उन्हें गाड़ी में बिठा दिया। कराची से हैदराबाद तक का सफ़र तय करते हुए अलीना बस यही सोचती रही कि वहां जाकर उसे लोगों के तंज़े रवैये सहने पड़ेंगे। जब वो लोग पहुंचे तो खाला ने काफ़ी गर्मजोशी से इस्तकबाल किया, जो अलीना के लिए हैरान कुन था। मगर चूंकि उनकी अपनी मर्जी कभी किसी चीज़ में नहीं चलती थी, इसलिए वो खामोशी से अम्मी के पीछे पीछे चलती रही। खाला ने उसके सर पर हाथ रखकर गोया कोई एहसान कर दिया और फिर सब शादी में मशगूल हो गए। हैदराबाद वाली खाला के 2 बेटे और 2 बेटियां थीं। आमना भी सबसे बड़ी थी और फिर महरोज भाई, उसके बाद गुलशन आपी और सबसे छोटा रजा था। उन सब बहन भाइयों में एक अलग ही घुमर था। अलीना शादी में पीछे ही पीछे रही, उसे आगे आने का कोई शौक ना था। गुलशन आपी ने उसे चूड़ियां पहना दी और उसे चूड़ियां बहुत पसंद थी, मगर अब्बा की आमदनी इतनी ज्यादा न थी कि वो अपना ये शौक पूरा कर पाती। चूड़ियों के साथ वो बहुत खुश थी, क्योंकि उनकी खनक उसे बहुत भाती थी। मेहंदी की रस्म में पूरे खानदान की लड़कियां आई हुई थी और सब इतनी खूबसूरती से तैयार थी कि अलीना के अंदर एहसास से कमतरी पैदा होने लगा। यही वजह थी कि वो पीछे ही रह जाती। उसकी अम्मी उसे बार बार डांट देती और जब से वो यहाँ आई थी शायद 100 बार डांट सुन चुकी थी, मगर वो कर भी क्या सकती थी। ना तो उसका लिबास ज्यादा खूबसूरत था, न शायद वो खुद, लेकिन ये उसका वहम था, क्योंकि सादगी भी दूर से ही किसी के दिल को भा सकती है। फिर उसकी उम्र भी सब में कम थी। वहां 22 साल अलीना सबकी नजरों में थी। हर दूसरा शख्स उसे देखकर अपनी आंखें ठंडी कर रहा था, क्योंकि उसकी गोरी रंगत, नोखेज जवानी और उस पर हया, ये सब उसे बेहद खूबसूरत बना रहे थे। मगर वो खुद इस बात से बेखबर थी। खाला का बेटा महरोज इंतहाई खुशशक्ल और अपनी माँ का फर्माबरदार बेटा था। महरोज का गुस्सा खानदान भर में मशहूर था। अलीना महरोज से
کبھی ملی تو نہ تھی، لیکن اس کے غصے کے قصے اور دوسروں کی زبانی سن چکی تھی، اور اب اسے خود مہروز بھائی سے خوف آ رہا تھا۔ وہ دل ہی دل میں دعا کر رہی تھی کہ اس کا سامنا مہروز بھائی سے نہ ہو، کیونکہ اس کا دل چھوٹا سا تھا اور اگر اس سے کوئی غلطی ہو جاتی تو یقیناً وہ ان کے غصے کو برداشت نہ کر پاتے۔ بارات کا دن تھا اور وہ ناشتہ کرنے کے لیے کچن میں آئی تو مہروز بھائی گلشن آپی کے پاس کھڑے انہیں کچھ سمجھا رہے تھے۔ علینا جھجک کر واپس جانے لگی کہ مہروز نے بھی اسے دیکھ لیا اور پہلی ہی نظر میں دل ہار بیٹھا۔ پہلی نظر میں ہی اس لڑکی کا سراپا، اس کا خوبصورت حسین چمکتا بے داغ وجود جیسے ایک ہی نگاہ میں اسے بھاگ آیا تھا۔ گلشن آپی نے اس کے آگے چٹکی بجائی تو وہ چونک گئی۔ انہوں نے سوال کیا کہ یہ کون ہے؟ یہ علینا ہے، کراچی والی خالہ کی بیٹی، کچن سے آتی آواز میں کسی نے کہا۔ اس نے یہ سنا اور بغیر ناشتہ کیے وہاں سے چلی گئی، لیکن مہروز کی نگاہ میں وہ بس چکی تھی۔ بارات میں بھی مہروز جان بوجھ کر اسے دیکھتا رہا، جس سے علینا کو بے حد گھبراہٹ ہوتی رہی۔ وہ سوچ رہی تھی کہ اگر کسی نے دیکھ لیا تو کیا سوچیں گے، کیونکہ مہروز خاندان بھر کی لڑکیوں کی خواہش تھا۔ وجہ یہ تھی کہ وہ نہ صرف اچھا کماتا تھا بلکہ بے حد خوبرو نوجوان بھی تھا۔ خالہ بھی اس پر فدا تھی، وہ اپنے بیٹے کی تعریفوں میں زمین اور آسمان ایک کر دیتی تھی۔ اسی وجہ سے خاندان میں ان کا روب بھی بہت تھا۔ علینا مہروز بھائی سے بچنے کے لیے امی کے پاس جا بیٹھی، لیکن جب رخصتی کے بعد وہ رو پڑی اور پیچھے مہروز کی موجودگی محسوس کی تو اس نے جلدی سے وہاں سے بھی بھاگنے کا سوچ لیا۔ اگلے دن ولیمہ تھا۔ تقریب کی رونق اپنے عروج پر تھی اور روشنیوں کی چھلملاہٹ، کہکہوں کی گونج اور روایتی موسیقی کا سریلا شور ہر طرف بکھرا ہوا تھا۔ خاندان کے افراد خوشخبریوں میں مصروف تھے، بچے ہنستے کھیلتے دوڑ رہے تھے اور دلہن کے قریب خواتین اس کی خوبصورتی کی تعریفیں کر رہی تھی۔ علینا ایک کونے میں بیٹھی تھی، اس کے چہرے پر بے چینی کے آثار نمایاں تھے اور وہ بار بار نظریں ادھر ادھر گھماتی جیسے کسی سے چھپنے کی کوشش کر رہی ہو۔ دل ہی دل میں وہ دعا کر رہی تھی کہ مہروز یہاں نہ آئے یا کم از کم اس پر نظر نہ ڈالے۔ وہ جانتی تھی کہ مہروز کا غصہ کسی سے چھپا نہیں، وہ اس کے سامنے آنے سے کترا رہی تھی۔ مہروز جو تقریب میں دیر سے پہنچا تھا، جب اندر آیا تو اس کی نظریں خود بخود علینا کو تلاشنے لگیں، اور جیسے ہی اس کی نظر اس پر پڑی وہ ٹھٹک گیا۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سا تاثر ابھرا، جیسے وہ کسی خواب میں ہو۔ وہ علینا کو دیکھتا رہا اور اس کے ساتھ کی گھبراہٹ اور بے نیازی میں اسے کچھ ایسا نظر آیا جو اس نے پہلے کبھی محسوس نہ کیا تھا۔ علینا نے جیسے ہی مہروز کو اپنی طرف دیکھتے ہوئے پایا، اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ وہ تیزی سے اپنی جگہ سے اٹھی اور دوسری طرف چلتی۔ وہ جانتی تھی کہ اگر وہ رکی تو مہروز اس سے بات کرنے کی کوشش کرے گا، اور وہ کسی بھی صورت میں اس کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ مہروز کی نظریں اس کا تعاقب کرنے لگی۔ وہ جہاں جاتی مہروز اسے نظروں سے ہی تلاش کر لیتا، مگر وہ خاموش تھا، بس دیکھتا رہا۔ اس کی زبان جیسے الفاظ ادا کرنے سے قاصر تھی۔ شاید یہ محبت تھی جو بے آواز تھی، جو بغیر کہے سب کچھ کہہ رہی تھی۔ دوسری طرف علینا تقریب میں گمسم تھی، مگر اندر ہی اندر وہ مسلسل مہروز کے وجود کو محسوس کر رہی تھی، جیسے وہ جہاں بھی جاتی اس کی نظروں کی تپش اس کے گرد موجود ہوتی۔ وہ بار بار مہمانوں کے پیچھے چھپنے کی کوشش کرتی، مگر مہروز کی نظروں سے بچنا مشکل ہو رہا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ آخر یہ کیسا احساس ہے جو دل میں جگہ بنا رہا ہے، یہ کیسی کشش ہے جو اسے مجبور کر رہی ہے کہ وہ علینا کو یوں دیکھتا رہے۔ تقریب ختم ہو رہی تھی، مہمان ایک ایک کر کے رخصت ہو رہے تھے اور علینا نے اطمینان کا سانس لیا کہ وہ آخرکار اس کیفیت سے نکلنے والی تھی، مگر مہروز ابھی بھی وہیں کھڑا تھا، علینا کو جاتے ہوئے دیکھ رہا تھا، اور علینا نے ایک پل کے لیے پلٹ کر دیکھا۔ مہروز کی آنکھوں میں کچھ ایسا تھا جو اسے سمجھ نہیں آیا۔ شاید وہ کچھ کہنا چاہتا تھا، شاید نہیں۔ وہ لمحہ جیسے دونوں کے درمیان ایک خاموش گفتگو کا پل بن گیا جو صرف ان دونوں نے محسوس کی، اور پھر علینا نے نظریں پھیر لی، قدم تیز کر دی اور وہاں سے باہر نکل گئی۔ امی افسردہ سی ایک ہفتہ لگا کر خالی ہاتھ واپس آ گئی اور علینا بھی ساتھ تھی۔ ابھی 2 دن ہی گزرے تھے کہ حیرت کا پہاڑ علینا پر ٹوٹ پڑا۔ حیدرآباد والی خالہ مہروز بھائی کا رشتہ لے کر آ گئی تھی۔ علینا حیران تھی اور امی تو خوشی سے زمین پر قدم ہی نہیں ٹکا پا رہی تھی۔ انہوں نے خالہ کی خوب خاطر توازی کی، لیکن مجال ہے کہ خالہ کے معیار سے کچھ کم ہوا۔ ابو بھی خوش تھے اور آہستہ آہستہ علینا کے دل میں بھی خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ جذبات کی کلی تو کھل چکی تھی۔ یہ ایک فطری احساس تھا جو شاید
ہر لڑکی کو اپنے ہمسفر کے بارے میں سوچ کر محسوس ہوتا ہے۔ خالہ کا رویہ اس کے ساتھ اچھا نہ تھا، لیکن اس نے اس بات پر زیادہ توجہ نہ دی کیونکہ مہروز کے خواب ہی کافی تھے۔ شادی اجلت میں رکھی گئی، اس کے محلے کی سہیلیاں اور ابو کی طرف سے کزنز اسے چھیڑتے، دل کو گدگدی دینے والی باتیں کرتے اور بار بار اس رات کا ذکر کرتے جسے سوچ کر اس کے ہاتھ پاؤں کانپنے لگتے۔ وہ شرما کر انہیں چپ کروا دیتی، لیکن یہ سب اسے بھی تو اچھا لگ رہا تھا اور مہروز اسے لینے کراچی آیا تھا۔ وہ مسکرا رہا تھا اور علینا بھی اس کی مسکراہٹ پر مسکراتی، یعنی مہروز کو وہ پسند آ گئی تھی اور وہ بہت خوش ہو گئی، اور ساری سہیلیوں نے اسے پھر چھیڑا تھا۔ پھر علینا کی رخصتی ہوئی اور کراچی سے حیدرآباد جاتے ہوئے وہ روٹی۔ مہروز کا گرم ہاتھ اپنے ہاتھ میں دیکھ کر اس کا دل جیسے منہ کو آ گیا۔ اس کے ہاتھ کی حدت گواہ تھی کہ وہ اس کے لیے بےتاب تھا۔ وہ لوگ سفر کر کے حیدرآباد پہنچ گئے اور سارے راستے مہروز کی گرم جوشی عروج پر رہی، جبکہ خالہ جان خاموش تھی۔ خالہ کی بیٹیاں بھی خاموش رہیں، جبکہ رضا ہلکی پھلکی چھیڑ چھاڑ کرتا رہا۔ مہروز بار بار اس کا ہاتھ دباتا، جس سے علینا کے جسم ایک لہر سے دوڑ جاتی اور اس کے جذبات اتھل پتھل ہو جاتے۔ جب وہ حیدرآباد پہنچے تو ان کے گھر میں اور بھی رشتہ دار آ چکے تھے۔ سب نے دلہن کو دیکھا اور جس طرح لوگوں نے ان دونوں کی جوڑی کی تعریف کی، علینا خوش گمان ہوتی چلی گئی کہ اب اس کی زندگی بدل گئی ہے اور اب سب کچھ بدل گیا ہے۔ ایک اچھا گھر، پیار کرنے والا شوہر اور ہر وہ چیز جس کی اس نے خواہش کی تھی۔ وہ مسکرا دی۔ مہروز اس کے ساتھ ہی بیٹھا تھا۔ تبھی آمنہ آپی آئی اور مہروز کو بتایا کہ اس کے دوست باہر موجود ہیں۔ مہروز نے سر ہلایا اور باہر چلا گیا۔ رفتہ رفتہ سب علینا کے پاس سے چلے گئے اور وہ اکیلی وہاں بیٹھی رہی۔ پھر گلشن آپی آ گئی اور اسے مہروز کے کمرے تک لے گئی۔ علینا کا دل کمرے کو دیکھ کر ہی دھڑکنے لگا تھا۔ اس کی ہتھیلیوں میں پسینہ بھرنے لگا اور وہ بیڈ پر بیٹھ گئی۔ پھولوں کی خوشبو نے اندر کے جذبات کو مزید بھڑکا دیا۔ علینا سر جھکائے کافی دیر انتظار کرتی رہی، مگر کوئی نہ آیا تھا۔ وہ حیران ہوئی کہ کافی وقت گزر چکا ہے۔ جب مزید وقت بیت گیا تو اس نے اٹھنے کا سوچا۔ رات کے 3 بج رہے تھے اور جتنی گرم جوشی مہروز میں تھی، لگ تو نہیں رہا تھا کہ وہ ایک لمحہ بھی ضائع کرے گا، مگر کافی دیر ہو چکی تھی۔ اس نے کھڑکی سے باہر جھانکا تو دیکھا کہ صحن میں سب کے بستر لگے ہوئے تھے۔ سب لوگ کمبلوں میں سو رہے تھے اور خالہ جان تخت پر لیٹی تھی۔ البتہ مہروز کہیں دکھائی نہیں دے رہا تھا اور وہ اداس اور بجے دل کے ساتھ واپس پلٹی۔ یہ رات ہر لڑکی کا خواب ہوتی ہے۔ ہر لڑکی کی خواہش ہوتی ہے کہ اسے سہرایا جائے، اور علینا کو یقین تھا کہ اس کا حسن مہروز کو پسند آئے گا، لیکن وہ اداس ہو گئی تھی کیونکہ وہ کمرے میں نہ تھا اور ابھی وہ اپنے زیور اتار ہی رہی تھی کہ اچانک کمرے میں کوئی داخل ہوا اور اس نے لائٹ بجھا دی۔ وہ پلٹی اور اس نے محسوس کیا کہ اس کے قریب کوئی آ رہا ہے۔ مہروز، وہ پکار اٹھی، لیکن اگلے ہی لمحے جیسے اس پر حملہ ہو گیا۔ وہ اس پر ٹوٹ کر برسا تھا اور علینا جو اس حملے کے لیے تیار نہ تھی گھبرا گئی۔ اس نے پھر پکارا، مہروز؟ وہ بولا، ہاں، اور علینا اس کی آواز پہچان کر مسکرا دی۔ اب اسے یقین ہو چکا تھا کہ یہ واقعی مہروز ہے۔ مہروز نے اس پر اپنی شدتوں کی بارشیں شروع کر دی۔ وہ علینا سے کم از کم 10 سال بڑا تھا، لیکن وہ اسے کسی نازک پھول کی طرح نہیں برت رہا تھا۔ اس کے اندر جتنے بھی جذبات تھے وہ جیسے سب کچھ اسی لمحے نکال دینا چاہتا تھا، جیسے اسے دوبارہ ایسا موقع نہ ملے۔ علینا بہت گھبرا گئی، مگر اس نے کوئی احتجاج نہ کیا۔ اس کی ماں نے اسے سمجھا کر بھیجا کہ کسی بھی حال میں اسے مہروز کو خوش کرنا ہے، اس کا دل جیتنا ہے، اور وہ مہروز کی شدتوں اور جنون کو اس لیے برداشت کرنے لگی کہ وہ اس کا شوہر تھا۔ فجر کے قریب علینا کو اپنے شوہر سے مہروز کا بوجھ ہٹنے کا احساس ہوا، مگر اس میں دوبارہ اٹھنے کی ہمت نہ تھی۔ مہروز اس کے پاس سے اٹھ کر جا چکا تھا اور علینا نے کمرے میں نظریں دوڑائی، مگر اب بھی ہلکا سا اندھیرا تھا اور وہ مہروز کو دیکھ تو نہ سکی، مگر اس کی موجودگی کو مکمل طور پر محسوس کر چکی تھی۔ جب وہ کراہتے ہوئے بستر سے اٹھی تو اس کی کمر درد سے چور تھی۔ کچھ لمحے حیا سے اس نے اپنا چہرہ چھپا لیا، مگر پھر خیال آیا کہ مہروز کو کم از کم اس سے کوئی بات تو کرنی چاہیے تھی، جو اس نے نہیں کی تھی۔ علینا اس بات پر خفا خفا سی ہو گئی۔ وہ اٹھی، اپنا حلیہ سوارا، لباس پر نظر ڈالی۔ مہروز کی شدتوں کے نشانات اب بھی نمایاں تھے۔ شرماتے ہوئے وہ فریش ہونے چلی گئی۔ جب واپس آئی تو خالہ جانی کمرے میں موجود تھی۔ انہوں نے بستر کی سلوٹوں کو حیرانی سے دیکھا تو علینا شرمندہ ہو گئی۔ وہ جلدی سے آگے بڑھی اور چادر درست کرنے لگی، جبکہ خالہ جانی اس کے گیلے والوں کو دیکھنے لگی۔ خالہ کے چہرے پر کئی سوالات تھے، مگر وہ کچھ کہے بغیر وہاں سے چلی گئی۔
बचपन से ही अलीना को हैदराबाद वाली खाला से डर लगता था और आज ये खौफ मज़ीद बढ़ गया। खुदा खुदा करके उसने खुद को संभाला और गुज़श्ता रात के निशानात को छुपा कर वो तन्हा ही बाहर आ गई। हालांकि उसके साथ महरोज़ को होना चाहिए था। यह उसकी खाला का घर था, मगर महरोज़ उसका शौहर था और उसे उसके साथ होना चाहिए था। बाहर सब नाश्ता कर रहे थे और वो खामोशी से खाला जानी के पास जाकर बैठ गई और सर झुका लिया। खाला जानी ने उसे देखा और फिर गुलशन को नाश्ता लाने को कहा। अब तो घर की बड़ी बहू बन गई है अलीना, इसे चाहिए कि हर काम में हाथ बटाए। ये क्या बेटी बन्नो बन रही है? गुलशन आप ही बोली तो अलीना को अफसोस हुआ कि वो यूं ही बैठ गई थी। बहुत से रिश्तेदार मौजूद थे, मगर उसे दुख इस बात का हुआ कि वो गलती कर गई। दिल ही दिल में सोचा कि दुल्हन का हक तो यही है कि पहली सुबह काम ना करे, मगर यहाँ ऐसा माहौल न था। वो फौरन उठी और सबके लिए नाश्ता बनाने लगी। सुबह से शाम हो गई, मगर अलीना किचन में ही खड़ी रही। उसकी मेहंदी चूं की टूं थी और वो मुसलसल पराठे बनाकर बाहर भेज रही थी। रात को महरोज़ ने उस पर कम से थम नहीं तोड़ा था और अब वो सारा दिन एक सांस में खड़ी रही। थकन से चूर होकर वो कुर्सी पर बैठ गई। दिमाग सुन्न होने लगा था। अचानक से दूध का बर्तन नजर आया तो उसने खुद के लिए दूध और पराठा निकाला। अभी पहलाने वाला लिया ही था कि आमना आप ही किचन में आ गई और वो कुछ कहने ही वाली थी, मगर अलीना को खाते देखकर खामोश हो गई। अलीना को लगा जैसे वो कोई चोरी करते पकड़ी गई हो। वो फौरन घबरा गई और अपना नाश्ता छोड़कर बोली, मैं बना देती हूँ नाश्ता। अब वो उनके लिए भी नाश्ता बनाने लगी। क्या कर रही है अलीना? उसकी माँ आई है। खाला जानी की आवाज पर अलीना का दिल भर आया। अरे अम्मी आई हैं। ये सुनकर वो दौड़ती हुई बाहर गई और माँ से लिपट कर रोने लगी। अम्मी ने उसे प्यार किया, मगर सब मेहमान उसे घूरने लगे। अम्मी ने चुप करवाया और नरमी से कहा कि शायद मुझे याद कर रही थी। याद? आपकी बेटी तो बर्तनों को मुंह लगा लगा कर दूध पी रही थी, रोटियां खा रही थी। कैसी याद? बस ड्रामे कर रही है, आमना भी तंजिया लहजे में बोली। तो अलीना ने शर्मिंदगी से माँ को देखा जो खामोश हो गई। अम्मी ने बात बदलने की कोशिश की, मगर खाला जानी बोली, जाकर लिबास तब्दील कर लो। अलीना ने सर हिलाया और चली गई। अच्छा, अलीना किचन में थी? अम्मी ने झिझकते हुए पूछा, मगर उनकी जुबान अपनी अमीर बहन के सामने नहीं चल सकती थी। आमना आपी ने गुस्से से कहा कि हाँ, किचन में जाकर दूध पी रही थी। भला इस तरह भी कोई करता है? यूं नहीं कि मांग ले, गिलास भी निकाल ले। वो बोली, बच्ची है ना शायद। बस जिसकी शादी हो जाए वो बच्ची नहीं रहती। खाला जानी भी चुप थी। अम्मी का मुंह उतर गया और अलीना को रोने की शिद्दत होने लगी। उसकी समझ से उसके ससुराल और उस सब के रवैये बाहर थे। वो खुद शादी करके लाए थे और फिर इतना बुरा रवैया क्यों दे रहे थे? महरोज़ भी सारा दिन गुजरने के बाद ना आया और अम्मी कुछ सामान लाई थी जो खाला जानी की नज़र से बच गया और फिर वो रात में ही चली गई। शायद अपनी ही बहन का रवैया बर्दाश्त से बाहर था। उनके जाने के बाद अलीना फिर से अकेली रह गई। अलीना, अम्मी के पाँव में दर्द है, जाकर दबा दो जरा। और इतना तैयार क्यों हो गई हो? गुलशन आपी के पूछने पर वह मजीद शर्मिंदा हो गई। उतारो इस लिपस्टिक को, घर में ससुर, देवर और बहन हुई है, तुम चोंच सुरख करके फिरोगी। उनकी बात तो जैसे उसे तस्लील कर गई। वो फौरन मुंह धोकर बाहर आई और खाला जानी के पांव दबाने लगी। रात गहरी हो गई, लेकिन उन्होंने उसे अपने पास से उठने न दिया। अलीना नींद से छूलने लगी और उनके पांव पर ही सर रखकर सो गई। फिर अचानक जैसे किसी ने पुकारा हो। वो चौंक कर उठी, लेकिन इर्द गिर्द कोई ना था और सब सो रहे थे। वो कमरे में आई और वहां भी कोई ना था। महरोज़ सारा दिन ना दिखाई दिया। वो भी बेड पर बैठने ही वाली थी कि अचानक किसी के कदमों की आहट सुनाई दी और फिर कमरे की लाइट्स बुझा दी गई। वो देखने लगी, जो भी था उसके करीब आ रहा था। बिल्कुल कल वाला मंजर था और वो बिना कुछ कहे उस पर फिर से टूट पड़ा। महरोज़, वो कांपने लगी। उसके अलावा कोई हो ही नहीं सकता था, लेकिन खुशबू वही थी, अंदाज वही था और शिद्दत भी वही, जैसे वो इस नाजुक फूल को मसल देना चाहता हो। वो बिल्कुल कल की तरह ही कर रहा था। अलीना को यकीन हो गया था कि ये महरोज़ ही है। महरोज़, आप कहाँ होते हैं? मुझे दिखाई भी नहीं देते। वो बेड के पास था, लेकिन खामोश रहा। आप कहाँ जा रहे हैं? उसके पास कई सवाल थे। अलीना ने लाइट जलाना चाही तो महरोज़ ने फौरन बटन बंद कर दिया। हम जो भी करेंगे अंधेरे में करेंगे, ये कहकर वो तकरीबन फजर के करीब वहां से चला गया और अलीना एक बार फिर से खुद को समेटने लगी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि महरोज़ सिर्फ एक काम के लिए आता था और चला जाता था, फिर पूरे दिन वो कहीं भी दिखाई ना देता। वो उठी तो चक्कर आ गया। उस वक्त उसे खुराक की सख्त ज़रूरत थी,
ورنہ وہ گر پڑتی۔ مہروز کو سوچتے ہوئے وہ کچن میں گئی اور گلاس میں دودھ نکال کر پی لیا۔ واہ رے قسمت! گلشن آپی نے دیکھ لیا اور اس کا ہاتھ کانپ گیا۔ گلشن آپی نے دیگچی میں جھانکا۔ یہ صرف تمہارے لیے نہیں ہے، کل بھی دودھ پی رہی تھی تم؟ تمہارے گھر میں اتنا میسر تھا بھی؟ علینا سر جھکا گئی اور بتایا کہ اس نے کچھ نہیں کھایا، کل سے اب تک، اور اب اگلا دن بھی نکل آیا تھا۔ ارے بھائی، ہم تو سسرال میں سر نہیں اٹھاتے تھے، یہاں دودھ کے پورے گلاس چڑھائے جا رہے ہیں۔ ایک بار پھر اسے ٹوک دیا گیا اور اس کی ہمت نہ ہوئی کہ کچھ کھا سکے۔ وہ کچن میں کھڑی سب کو ناشتہ دے رہی تھی، لیکن کسی نے نہ پوچھا کہ تم نے کھایا یا نہیں۔ تبھی اچانک اس کے کانوں میں آواز آئی۔ یہ مہروز کی آواز تھی۔ مجھے بھی ناشتہ دے دو، 2 دن کی ڈیوٹی کر کے تھک گیا ہوں۔ کیسی طبیعت ہے تمہارے دوست کی؟ سب نے پوچھا۔ ہاں، اب بہتر ہے، لیکن بہت بڑا ایکسیڈنٹ ہوا تھا، بہت برا حال ہے اس کا، تبھی تو 2 دن لگ گئے۔ اچھا، مجھے ناشتہ دے دو۔ وہ ناشتہ لے کر باہر آیا، علینا کی طرف دیکھا اور ناشتہ پکڑ کر مسکرا دیا۔ باقی سب بے چین سے ہو گئے، لیکن کسی نے کچھ نہ کہا۔ مہروز چپ چاپ ناشتہ کرنے لگا اور امی سے باتیں بھی کرنے لگا، جبکہ خالہ جانی کے چہرے پر تکلیف کے واضح آثار تھے، جیسے وہ سوچ رہی ہوں کہ یہاں وہ کیوں کھڑی ہیں۔ جاؤ علینا، تیار ہو جاؤ، 2 دن بعد تمہارا شوہر گھر آیا ہے اور تمہیں ہر وقت کھانے پینے کی ہی پڑی رہتی ہے، آمنہ آپی نے کہا۔ علینا نے سر ہلایا اور چلی گئی۔ بہت کھاتی ہے بھئی تمہاری بیوی، گلشن آپی نے طنزیہ کہا۔ مہروز چپ ہی رہا اور خالہ جانی بھی خاموش تھی۔ اللہ جانے کیوں دل میں گدگدی سی ہو رہی تھی۔ علینا نے سرخ لباس نکال کر پہنا، ہلکی سی لپسٹک لگائی اور جب وہ باہر آئی تو سب نے اسے دیکھا۔ کچھ نظروں میں حسد تھا، کچھ میں تکلیف، جبکہ اس کے بہنوئی البتہ آنکھیں ٹھنڈی کر رہے تھے، اور مہروز تو جیسے سانس لینا ہی بھول گیا۔ اس نے فوراً امی کی وجہ سے نظریں پھیر لی۔ رات کا کھانا سب کے ساتھ کھایا گیا۔ کھانے کی تیاری گلشن آپی اور آمنہ آپی نے کی تھی۔ علینا نے کم ہی کھایا کیونکہ پہلے ہی مشہور ہو چکی تھی کہ وہ بہت کھاتی ہے، لیکن جب وہ کھا رہی تھی مہروز نے اس کی پلیٹ میں اور کھانا ڈال دیا۔ سب نے یہ منظر دیکھا اور خالہ اور ان کی بیٹیوں کے تو سینے پر سانپ لوٹ گیا۔ وہ دیر تک خالہ کے پاس ہی بیٹھی رہی۔ پھر علینا نے خاموشی سے برتن بھی اٹھا لیے اور کسی نے کچھ نہ کہا، یہاں تک کہ مہروز نے بھی نہ۔ پھر مہروز اپنی ماں کے پاس بیٹھ گیا اور علینا کمرے میں چلی گئی۔ آج گلشن آپی اور آمنہ آپی کے جانے کا ارادہ تھا۔ تم دونوں جا رہی ہو؟ مہروز نے پوچھا۔ ہاں بھئی، تم تو یہی چاہو گے کہ ہمیں نکال دو، آمنہ آپی نے طنز کیا۔ فضول بات مت کرو، مجھے بس یہ بتاؤ کہ جا رہی ہو یا نہیں؟ ہاں جا رہے ہیں، امی دیکھ لیں بھائی تو بدل گئے ہیں۔ لو، بدلے گا تو وہ جو شادی شدہ ہوگا، میں تو ابھی کوارا کا کوارا پھر رہا ہوں، مہروز نے کہا اور سر چٹک دیا۔ خالہ جانی کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی، جبکہ باقی سب اب بھی خاموش تھے۔ ہاں چلی جاؤ اب دونوں، بس اب بہو سنبھال لے گی گھر کو۔ ہاں جی، آپ نے تو اپنی بہو کو نوکرانی ہی سمجھ لیا ہے، سارا دن بھابھی کام کرتی رہتی ہیں اور شادی کو دوسرا دن ہی ہوا ہے، رضا نے کہا تو سب چپ ہو گئے۔ کچھ نہیں ہوتا، اپنا گھر ہے اس کا، مہروز نے کہا، اور خالہ جانی خوش ہو گئی۔ گلشن آپی اور آمنہ آپی چلی گئی، جبکہ مہروز اپنی ماں کے پاس بیٹھا رہا۔ علینا کمرے کی کھڑکی سے کئی بار جھانک چکی تھی اور امی نیند کے غلبے میں آ چکی تھی، اور مہمان بھی رفتہ رفتہ جا چکے تھے۔ اب گھر میں صرف اپنے ہی لوگ رہ رہے تھے اور سب سو چکے تھے۔ مہروز امی کے پاس سے اٹھا اور کمرے میں آیا تو دیکھا کہ علینا اسی جوڑے میں سو رہی تھی۔ اسے اپنی سہانی رات کا خیال آیا جو بیچ میں ہی لڑکی ہوئی تھی، اور وہ آہستہ سے علینا کی طرف بڑھا۔ علینا اس وقت سرخ گلاب کی ماند لگ رہی تھی جسے وہ احتیاط سے اپنا لینا چاہتا تھا۔ ابھی وہ آگے بڑھا ہی تھا کہ علینا کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے مہروز کو اپنے قریب پایا تو شرم سے دوہری ہو گئی، مگر کچھ کہنے سے پہلے ہی باہر سے چیخوں کی آواز آ گئی۔ امی نے گھبرا کر کمرے کا دروازہ پیٹا۔ مہروز بھاگ کر باہر نکلا اور علینا بھی گھبرا کر پیچھے آئی۔ باہر آ کر دیکھا تو خالہ جانی فرش پر بیٹھی اپنے پاؤں پکڑ کر رو رہی تھی، ان پر گرم چائے گر گئی تھی۔ تمہیں امی کی ضرورت کا خیال رکھنا چاہیے، میری بوڑھی ماں کچن میں جائے یہ ٹھیک بات نہیں ہے، مہروز علینا پر بھڑک اٹھا۔ علینا نے سر جھکا لیا اور واقعی یہ اس کی غلطی تھی۔ وہ چپ چاپ سر ہلاتی رہی اور پھر خالہ جانی کے پاؤں صاف کیے، ان پر مرہم لگایا اور کمرے میں جانے لگی، مگر مہروز کے چھڑکنے پر اس کی روح تک کانپ گئی۔ یہاں بیٹھو، ان کی خدمت کرو، تمہیں کمرے میں گھسنے کے لیے نہیں لایا۔ مہروز کے سخت لہجے پر علینا کانپ گئی اور خالہ جانی کے قدموں میں بیٹھ گئی، اور علینا نے چائے بنائی اور سب کو دی۔
وہ تھک کر بستر پر جا لیٹی اور مہروز کے انتظار میں آنکھیں بوجھل ہو گئی، مگر وہ اپنی ماں کے پاس تھا۔ مہینہ یوں ہی گزر گیا اور مہروز جو شادی کے شروع کے کچھ دن اس کے پاس اندھیرے میں آیا تھا تو اس کے بعد سے یہی حالات تھے کہ وہ اپنی ماں کے پلو سے بندھ گیا تھا۔ علینا کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ مہروز اس کے ساتھ اس طرح کا رویہ کیوں رکھے ہوئے ہے۔ رات کو وہ اپنی ماں سے یہ کہہ کر نکلتا کہ شہر سے باہر کام کے سلسلے میں جا رہا ہوں۔ علینا یہی سمجھتی کہ وہ شہر سے باہر جا چکا ہے، لیکن آدھی رات کو پھر وہ علینا کے پاس آتا اور آتے ہی کمرے کی بتی بجھا دیتا۔ علینا اب اس چیز سے تنگ آ چکی تھی۔ آخر کمرے میں آتے ہی لائٹ آف کرنے کی کیا منطق تھی؟ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا، لیکن جب بھی وہ سوال کرتی تو مہروز اس کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ دیتا اور اسے باور کرواتا کہ اسے سوال کرنے کا کوئی حق نہیں۔ یہاں صرف مہروز کی مرضی چلتی تھی۔ وہ بھی خاموش ہو گئی، بلا وجہ شوہر سے بحث نہیں کرنا چاہتی تھی۔ صرف اس بات کو لے کے پورے مہینے میں کوئی 3 سے 4 مرتبہ ہی مہروز اس کے پاس آیا ہوگا، وہ بھی اندھیرے میں، ورنہ وہ تو اپنی ماں کے پاس ہی بیٹھا رہتا۔ رات بھر کبھی ان کے پاؤں دباتا رہتا تو کبھی ان کے پاس ہی سو جاتا۔ علینا بھی اب مایوس ہو چکی تھی۔ اس نے اسی کو اپنی قسمت سمجھ لیا۔ کچھ دن گزرے تو اس کی طبیعت کافی ناساز تھی اور نکاہت کے باعث وہ ہر جگہ بیٹھی جا رہی تھی۔ جیسے ہی اسے الٹیاں آئیں وہ مسکرا اٹھی۔ شاید وہ سمجھ گئی تھی۔ خالہ جانی، مجھے ہسپتال لے چلے، میری طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی، وہ بولی، اور خالہ جانی کو کچھ گڑبڑ کا احساس تو ہوا مگر حیرانی بھی ہوئی۔ وہ اسے لے کر ڈاکٹر کے پاس گئی، جنہوں نے بتایا کہ وہ حاملہ ہے۔ یہ سن کر علینا شرما گئی، جبکہ خالہ جانی کے لیے یہ خبر کسی قیامت سے کم نہ تھی۔ وہ جیسی تیسی اسے گھر لے آئی، مگر گھر پہنچتے ہی واویلا مچا دیا۔ کس کا بچہ ہے یہ؟ بتا کس کا بچہ ہے؟ میرا بیٹا تو تیرے پاس ایک رات بھی نہیں سویا، پھر تو نے کس کے ساتھ راتیں رنگین کی ہیں؟ کس کا گن لے کر میرے سر پر آ گئی ہو؟ وہ اسے مارنے لگی اور علینا خود کو بچانے کی کوشش کرنے لگی، ہاتھ جوڑنے لگی اور اپنی صفائی پیش کرنے لگی کہ یہ بچہ انہی کے بیٹے کا ہے۔ مگر خالہ جانی نے اتنا شور مچایا کہ سب کو اکٹھا کر لیا اور علینا بالکل بے آسرا رہ گئی۔ سب اس پر الزام لگانے لگے، ہائے ہمارے بھائی کے سر پر خاک ڈال دی، ہائے ہمارا بھائی، یہاں تک کہ خالہ جانی نے محلے کے لوگوں کو بھی بتا دیا۔ علینا ایک ایک کے پاس جا کر اپنی سچائی بیان کرتی رہی۔ رضا گھر لوٹا تو خوش تھا اور اسے اچھی نوکری مل گئی تھی، مگر گھر کا ماحول دیکھ کر وہ دنگ رہ گیا۔ آپ لوگ مہروز کو بلا لیں، وہ سب سچ جانتے ہیں، علینا نے گڑ گڑاتے ہوئے کہا۔ خالہ جانی نے مہروز کو بلا لیا مگر وہ صاف مکر گیا۔ مہروز آپ ہی تھے وہاں، آپ نے ہی کہا تھا کہ سب کچھ اندھیرے میں کریں گے، تو کیا کوئی بھی اندھیرے میں کسی کے ساتھ وقت گزار لے؟ مہروز دھاڑا۔ خالہ جانی کے چہرے پر تسکین تھی۔ مہروز کے انکار پر علینا کو لگا کہ اس کے سر سے آسمان ہٹ گیا ہو۔ وہ جتنا بھی روئے کم تھا اور اس کے ماں باپ کو بھی بلا کر ذلیل کیا گیا۔ مہروز، یہ آپ کا ہی بچہ ہے، آپ ڈی این اے ٹیسٹ کروا لیں، علینا نے کہا، مگر مہروز نے اسے ٹھوکر مار دی۔ گھر میں لوگوں کا ہجوم تھا اور سب مہروز پر ترس کھا رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ بیچارہ، اسے کیسی بیوی ملی تھی، اس بچے کو ختم کروا دو۔ اور علینا کی ماں نے خالہ جانی کے آگے ہاتھ جوڑ دیے۔ نہیں، میرا بچہ ناجائز نہیں ہے، علینا چیخی اور قسمیں کھانے لگی۔ مہروز کے قدموں میں جا بیٹھی مگر بے سود۔ زبردستی اسے ہسپتال لے جایا گیا اور اس کے ہلال اور جائز بچے کو انا کی بھینٹ چڑھا دیا گیا۔ اس کے نازک وجود پر ظلم ڈھا دیا گیا اور وہ بے آسرا ہو گئی۔ مہروز نے اس کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہ کیا اور وہ جیسے خدا بن بیٹھا تھا۔ اس لڑکی کو طلاق دے دو مہروز، ابھی اسی وقت، یہ ہمارے کسی کام کی نہیں، خالہ جانی بولی، اور مہروز ایک لمحے کو رکا۔ علینا اس کی طرف دیکھ رہی تھی، مگر ماں کے دباؤ میں آتے ہی اس نے علینا کو طلاق دے دی۔ علینا کی ماں ہاتھ جوڑتی رہ گئی، مگر علینا کا ہر رشتہ مہروز سے ٹوٹ چکا تھا۔ وہ طلاق دے کر وہاں سے چلا گیا اور اس کی ماں اپنے چند دن کی بیاہی بیٹی کو طلاق دلوا کر گھر لے گئی تھی۔ علینا جسے زندہ لاش بن گئی تھی۔ اس کی ماں بھی اس کی کسی بات پر یقین نہیں کر رہی تھی۔ کسی نے بچے کا ڈی این اے ٹیسٹ نہیں کروایا اور ستم ڈھا کر اسے اس کے باپ کے گھر بھیج دیا گیا۔ علینا کے پاس جیسے جینے کا جواز ختم ہو گیا تھا، نہ وہ کسی سے بولتی تھی نہ ہی اس نے کسی سے بات کرنی ہوتی تھی، جیسے سب کچھ ختم ہو چکا تھا۔ اس کی ماں بھی اس سے نفرت کرنے لگی اور پھر جیسے ہی اس کی عدت کے دن ختم ہوئے، ایک دن ان کے گھر رضا آ گیا۔ رضا نے علینا کا ہاتھ مانگا اور علینا کسی روبوٹ کی طرح اپنی زندگی کے اس تماشے کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی ماں کو اور کیا چاہیے تھا؟ مہروز جتنا نہیں لیکن
रज़ा भी किसी से कम ना था और ऊपर से रज़ा और अलीना की उम्र भी एक ही थी। रज़ा अलीना से नहीं मिला था और उसकी माँ ने खुद ही उसका निकाह रज़ा से करवा दिया। लोग उस पर हंस रहे थे और सब यही कह रहे थे कि रज़ा भी उसके साथ वही करेगा और ये खुद भी रज़ा के साथ धोखा दही करेगी। रज़ा उसे हैदराबाद ले गया, उसी घर में। मैं तुम्हें यहाँ नहीं रखूंगा, तुम फिक्र न करो, मैंने फ्लैट लिया है और हम दोनों वहाँ रहेंगे। अलीना चुपचाप खड़ी सब कुछ देखती रही और रज़ा ने अपना सामान इकट्ठा करना शुरू कर दिया। खाला जानी अलीना को अपने घर में देखकर पहले तो हैरान हुई, फिर रज़ा से उसे यहाँ लाने की वजह जानना चाहिए। जैसे ही रज़ा ने बताया कि वो अलीना से निकाह कर चुका है, खाला जानी पर तो गोया जैसे पहाड़ टूट पड़ा था। अलीना ने उन्हें ही देख रही थी, वो जैसे चकरा गई और पागल सी होने लगी और उस पागलपन में वो अलीना पर झपटने ही वाली थी कि रज़ा बीच में आ गया। बस अम्मी, ये महरोज की नहीं मेरी बीवी है और इसे हाथ लगाने के बारे में सोचना भी मत। और वैसे भी मैं अलीना को लेकर यहाँ से जा रहा हूँ, छोड़ रहा हूँ मैं ये घर। खाला जानी ने रज़ा को हैरानी से देखा। नहीं, ये बदकिरदार तेरे भाई के सर में खाक डालकर गई थी, तो कैसे कर सकता है इससे शादी? उनकी आवाज़ जैसे दूर दूर तक सुनाई दे रही थी। वो बच्चा भाई का ही था। रज़ा ने डीएनए रिपोर्ट्स उनके आगे फेंक दी। भाई का बच्चा था वो, और भाई ने आपके लिए अपनी इज्जत और गैरत के लिए अपने ही बच्चे को मार दिया। हाय अफसोस, आप लोग अपनी नस्लों को खा गए और एक मजलूम पर जुल्म कर दिया आप लोगों ने। अम्मी, जब आप चाहती ही नहीं थी कि अलीना और उस घर में आए, तो अपने बेटे से साफ कह देती कि मैं उसे इस घर में नहीं रखूंगी, क्योंकि आपके नवाबजादे महरोज भाई के लिए तो आसमान से कोई मखलूक उतरने वाली थी। जानबूझकर इस बेचारी पर इल्जाम लगाकर आपने उस पर इतना जुल्म किया, तो आपको क्या लगता है कि आप लोग सुकून का सांस ले लेंगे? इस घर पर क्या कहर टूटेगा खुदा बेहतर जानता है। मैंने जो भी किया पूरी अकल समझ के साथ किया है, तो बेहतर है कि मेरे मामले में ना बोलें। आप महरोज भाई को ही अपने सीने से लगा कर रखें। रज़ा ने सामान उठाया और अलीना का हाथ थामकर वहां से चला गया, जबकि खाला जानी नीचे बैठकर अपने बाल नोचने लगी। रज़ा, रज़ा मेरे बच्चे, वो चिल्लाने लगी। एक बेटे से उस मनहूस की जान छुड़ाई और दूसरे बेटे ने उसे अपना लिया। जब महरोज घर लौटा तो वो थका थका सा था और अम्मी जैसे लूटी पुटी बैठी थी। उनके पास जाकर बैठ गया और पूछा कि क्या हुआ। उन्होंने उसकी तरफ देखा और रिपोर्ट्स उसके आगे रख दी। रिपोर्ट देकर महरोज के चेहरे पर शर्मिंदगी के आसार नुमाया हो गए और मलाल में बदल गए। अलीना पर जुल्म का अंजाम ये है कि मेरी दुकान तबाह हो गई, चोरी हो गई है और मेरे पास कुछ भी नहीं बचा। महरोज के अल्फाज पर खाला जानी रोने पीटने लगी, जबकि महरोज के वालिद ने लानत मलामत शुरू कर दी। तू और तेरी माँ ना खुदा बने बैठे थे, जमीन पर तुम्हारी मर्जी से सब होना था क्या? अल्लाह की लाठी बेआवाज होती है, उस बच्चे के सब्र ने तुम लोगों को यहाँ तक पहुंचा दिया। ये कहकर वो गुस्से में वहां से चले गए और महरोज हाथों में मिला लिए बैठा रहा। खाला जानी तो जैसे पागलों वाली हरकतें कर रही थी। दूसरी तरफ अलीना को उसके सब्र का फल रज़ा की सूरत में मिला, इतना खूबसूरत कि रज़ा ने उसे फूलों की सेज में बिठा लिया। न कोई ताना न कोई तशना। वो रज़ा उससे मोहब्बत करता था या नहीं ये नहीं मालूम, लेकिन उसे फूलों की तरह जरूर रख रहा था। अलीना अपनी सुहाग रात पर घबराई हुई थी और हाँ, जज्बात महरोज की तरह के न थे, लेकिन रज़ा ने उसे इतनी एहतियात से अपना किया कि अलीना के जज्बात ही बदल गए। उसे इतनी इज्जत दी कि वो अपनी किस्मत पर खुद ही रश्क करने लगी थी। अगली सुबह जब वो नाश्ता बनाते देख रही थी तो थोड़ा परेशान हो गई। उसने रज़ा को रोकने की कोशिश की, लेकिन रज़ा ने मोहब्बत भरी नजरों से उसे देखा और कहा, जरूरी नहीं कि सिर्फ बीवियां ही तमाम काम करें, मर्द भी अपनी मोहब्बत का इजहार इसी तरह कर सकते हैं। वो मुस्कुराकर बोला। उसके लिए नाश्ता बनाया और अपने हाथों से उसे खिलाया। उनका घर बहुत बड़ा न था, मगर वो उस छोटे से घर में खुश थी। रज़ा ने कभी उसे किसी से मिलने ना दिया और वो भी खुश थी कि वहां कोई रिश्तेदार ना था और कोई अपना ना था। बस वो थी, रज़ा था, और रज़ा ने हमेशा उस पर यकीन किया और उसकी इज्जत की। रज़ा ने कभी उसके माज़े की ज़िंदगी के बारे में कोई सवाल न किया था। वो दिन ब दिन ज़्यादा खुश रहने लगी, क्योंकि रज़ा ने रफ्ता रफ्ता उसके दिल से हर तकलीफ ख़त्म कर दी थी। दूसरी तरफ महरोज की ज़िंदगी में हालात ने ऐसा रुख इख्तियार किया कि वो जो आलीशान महलनुमा घर था वो भी लुट गया और कारोबार को संभालने की कोशिश में वो अपना घर, दुकानें सब कुछ बेच चुका था और अब उसके पास कुछ भी बाकी न बचा। वही मोहल्ले वाले जो कभी अलीना पर थूकते थे, अब कह रहे थे कि अलीना के सब्र की बदौलत हुआ है। अलीना की माँ, रिश्तेदार और सभी महरोज को कोसने लगे।
सब अलीना से मिलना चाहते थे, जो जो उसके साथ बुरा कर चुके थे और अब माफ़ी मांगना चाहते थे। मगर रज़ा ने किसी से मिलने की इजाज़त न दी और अलीना ने एक बार जज्बात में आकर कह भी दिया कि वो अपनी माँ से मिलना चाहती है। मगर रज़ा ने उसके भारी वजूद पर एक गहरी नज़र डाली, जिस पर वो शर्मा गई, क्योंकि वो हामला थी और वो बहुत खुश थी। रज़ा अपनी बीवी और अपने आने वाले बच्चे का बेहद ख्याल रख रहा था। रज़ा ने नरमी से कहा कि तुम्हें किसी से मिलने की ज़रूरत नहीं। रज़ा ने दिन रात मेहनत करके अपना खुद का घर बना लिया। पहले वो किराए पर रह रहे थे, लेकिन अब वो एक बड़े घर में मुंतकिल हो चुके थे। सबको रज़ा की तरक्की और महरूज़ की तबाही का पता चल चुका था, जिससे ये साबित हो गया कि महरूज़ झूठा था और उसने खुद अपने साथ जुल्म किया था। एक दिन रज़ा अपने दफ्तर में था और बार बार अलीना को फ़ोन करके तंग कर रहा था। आखिरकार वो थककर मोबाइल रखकर उठी, क्योंकि दरवाज़े की घंटी बज रही थी और उसने दरवाज़ा खोला तो सामने महरूज़ खड़ा था। वो हैरत से उसे देखने लगी। अगरचे वो सबसे मिलना चाहती थी, मगर महरूज़ उनमें शामिल न था और वो कभी नहीं चाहती थी कि महरूज़ को दोबारा देखे। महरूज़ उसे घूरता रहा और जैसे ही उसने दरवाज़ा बंद करना चाहा, महरूज़ अंदर आ गया। तो ये है तुम्हारा नया घर? रज़ा को ठीक उल्लू बनाया तुमने। ये बच्चा वाकई रज़ा का है या किसी और का? महरूज़ अपनी अंदरूनी जलन अलीना पर निकालने लगा। अलीना को देखकर उसे जलन हो रही थी, क्योंकि वो खुश और मुतमईन नजर आ रही थी। और क्या मेरे साथ गुजारी हुई रातें ज़्यादा अच्छी नहीं थी? ये जुमला कहते ही वो अपने मुंह से सब कुछ मान गया। अलीना की आंखों में आंसू आ गए। क्या तुम्हें मेरी सुहाग रात ज़्यादा असरअंदाज लगी थी या रज़ा के साथ गुजारी हुई रातें? अलीना कुछ कहना चाहती थी, मगर बोल ना सकी। महरूज़ उस पर हावी होता जा रहा था कि एहन उसी लम्हे रज़ा आ गया। अपने ही घर में महरूज़ को देखकर रज़ा का खून खौल उठा। गुस्से की शिद्दत ऐसी थी कि वो आज अपने बड़े भाई पर हाथ उठा देता। तो तुझे यकीन है कि ये बच्चा दे रहा है? बस भाई, रज़ा का लहजा सख्त हो गया। चलो यहाँ से। मैं सब जानता हूँ कि तुम्हारे बारे में। पसंद कर लेना ही सब कुछ नहीं होता कि बस पसंद करके सब कुछ मिल जाए। जिस लड़की से मोहब्बत की जाती है उसकी इज्जत और कदर भी जरूरी होती है। अम्मी ने कहा था कि जब तक मैं न कहूँ लड़की को हाथ न लगाना, और तुम मान गए। मगर जब रहा न गया तो उस पर जुल्म ढाने लगे, उस पर हाथ उठाने लगे और अम्मी की मर्जी के खिलाफ उसे छुपकर मिलने भी लगे। जब नतीजा निकला तो अपने ही बच्चे को मरवाने पर तुल गए, सिर्फ माँ और बहनों की नज़र में अच्छा बनने के लिए। अगर तुम मर्द होते तो खुलकर कहते कि हाँ, ये मेरा बच्चा है और जो दिल चाहे वो करो, मेरी बीवी थी, मेरी मर्जी। लेकिन नहीं, जो मर्द रिश्ते निभाना नहीं जानते ना, उनका अंजाम वही होता है जो तुम्हारा हुआ। जो लोग अपनी पसंद को माँ बहनों की मर्जी पर छोड़ देते हैं, उनका अंजाम भी ऐसा ही होता है। तो मेरे लिए इबरत का निशान हो। भाई, मैंने अलीना से मोहब्बत की वजह से शादी नहीं की, बल्कि मैंने उससे शादी इसलिए की क्योंकि उस पर जुल्म हुआ था। जब मुझे हकीकत का इल्म हुआ, जब मैंने तुम्हारी और अम्मी की बातें सुनी तो मुझसे बर्दाश्त न हुआ, तब मैंने अलीना से शादी कर ली। और आज मुझे अलीना से सच्ची मोहब्बत है। मुझे उससे ये सवाल पूछने की ज़रूरत नहीं कि ये बच्चा किसका है, क्योंकि मैं आंखें बंद करके उसकी पाक दामनी की गवाही दे सकता हूँ। रज़ा ने महरूज़ को धकेल कर बाहर निकाल दिया। अलीना बेहद रोती और रज़ा ने उसे सीने से लगा लिया। महरूज़ के कदम लरस गए और वो हकीकत में अपनी माँ के लिए अपनी पूरी जिंदगी तबाह कर चुका था। माँ की नज़र में अच्छा बनने के चक्कर में वो खुद को खाली हाथ कर बैठा था। अलीना बिस्तर पर लेटी थी और उसके चेहरे पर थकन के आसार थे, मगर उसकी आंखों में खुशी की चमक नुमाया थी। उसके पहलू में एक छोटा सा नर्म नाजुक वजूद आंखें मूंदे सुकून से सो रहा था। रज़ा ने नरमी से अलीना के माथे पर बोसा दिया और सरगोशी में कहा कि हमारी खुशियों का लम्हा आन पहुंचा। हमारी बेटी हमारी जिंदगी में रोशनी बनकर आई है। अलीना ने मुस्कुराते हुए नन्ही परी को देखा और उसकी नन्ही उंगलियां रज़ा की उंगली थामने की कोशिश करी थी। ये छोटा सा लम्स रज़ा के दिल में एक अजीब सी मोहब्बत और तहफ़्फ़ुज़ का जज्बा जगा रहा था। उसने आहिस्ता से अपनी बेटी को गोद में लिया और मोहब्बत से उसकी पेशानी चूम ली। रज़ा, ये हमारी मोहब्बत की सबसे खूबसूरत निशानी है, अलीना ने सरगोशी की। ये लम्हा, ये एहसास, सब कुछ ख्वाब से लग रहा है। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि माँ बनना इतना खूबसूरत एहसास होगा। रज़ा ने प्यार से उसकी तरफ देखा। मैं जानता हूँ कि अलीना, तुम हमेशा एक बेहतरीन बीवी रही हो और अब मैं देख सकता हूँ कि तुम एक शानदार माँ बनोगी। उसने अलीना का हाथ थाम लिया। तुमने मेरी जिंदगी मुकम्मल कर दी है। कमरे में नर्म रोशनी फैल रही थी और बाहर रात का सन्नाटा था, मगर अंदर खुशियों की सरगोशियां हो रही थी।
रज़ा ने आहिस्ता से बेटी को अपनी बाहों में लिया और उसे अपनी गोद में झूलने लगा। नन्ही परी ने जरा संगड़ाई ली, जैसे अपने वालिदैन की मोहब्बत को महसूस कर रही हो। हमारी बेटी का नाम क्या रखें? रज़ा ने मुस्कुराते हुए पूछा। अलीना ने थोड़ी देर सोचा और फिर नरमी से बोली कि मैं चाहती हूँ कि हमारी बेटी का नाम ऐसा हो जो मोहब्बत और खुशबू का एहसास दिलाए, जो हमेशा हमारे दिलों में खुशी भर दे। उसने रज़ा की तरफ देखा। तुम्हें क्या लगता है? रज़ा ने अलीना की बात सुनकर थोड़ी देर सोचा और फिर खुशी से बोला, हम उसे नूर कहेंगे। वो हमारी जिंदगी का नूर है और हमारी खुशियों की रोशनी। अलीना के चेहरे पर एक मुस्कुराहट फैल गई। नूर, ये नाम वाकई बहुत खूबसूरत है। नन्ही नूर ने जैसे अपने वालिदैन की बातें सुन ली और वो हल्का सा मुस्कुराई और फिर सुकून से सो गई। अलीना और रज़ा दोनों ने एक साथ उसे देखा और एक दूसरे की तरफ मोहब्बत भरी नजरों से देखने लगे। मोहब्बत, खुशी और सुकून, यही जज्बात उस कमरे में बिखरे हुए थे और ये रात उनकी जिंदगी की सबसे हसीन रातों में से एक थी। एक ऐसी रात जिसे वो हमेशा अपने दिलों में महफूज रखते। एक रोज रज़ा ऑफिस के काम से दूसरे शहर गया हुआ था और अलीना नूर के साथ घर में अकेली थी। रज़ा को अक्सर काम के सिलसिले में शहर से बाहर जाना होता था। पहले तो अलीना बहुत खौफजदा होती, लेकिन जब से नूर आई थी तो उसका खौफ कुछ कम हो गया था और अब वो मजबूत हो गई थी। लेकिन शायद किस्मत एक बार फिर से उसकी मजबूती का इम्तिहान लेने वाली थी। आज वो रोटी के निवाले तोड़ तोड़ कर नूर को खिला रही थी और नूर खाना खाने से मुसलसल इनकार कर रही थी और सर को नफी में हिला रही थी, जिसकी वजह से उसकी ऊंची पोनी टेल बार बार हिल रही थी। अलीना को उस पर प्यार भी आ रहा था, लेकिन खाना न खाने की वजह से उस पर गुस्सा भी आ रहा था। देखो नूर, पापा आ जाएंगे और पूछेंगे कि मेरी नूर ने खाना खाया या नहीं, तो फिर मैं क्या जवाब दूंगी? फिर तुम्हारे पापा मुझसे झगड़ा करेंगे। अपनी मामा की खातिर खाना खा लो ना बेटा। अलीना ने प्यार से कहा तो नूर ने निवाला लेने के लिए मुंह खोला, फिर वह फर्मा बरदारी से खाती रही। अचानक दरवाजे पर जोर से दस्तक हुई। अलीना चौंक गई और उसका दिल बेवजह जोर से धड़कने लगा। रज़ा भी घर पर ना था। उसने बेटी को करीब किया और दरवाजे की तरफ बढ़ी। कौन? अलीना ने बुलंद आवाज में पूछा। कोई जवाब न आया और बस फिर से वही दस्तक, पहले से ज्यादा जोरदार। अलीना ने हिचकिचाते हुए दरवाजा खोला और जैसे ही उसकी नजर सामने वाले शख्स पर पड़ी, उसके चेहरे का रंग उड़ गया। महरोज? अलीना की आवाज में हैरानी और गुस्सा यकजा थे। महरोज की आंखों में निदामत थी। वो कुछ बोलने ही वाला था कि अलीना ने गुस्से से दरवाजा बंद करने की कोशिश की, लेकिन महरोज ने जबरदस्ती अंदर कदम रख दिया। अलीना, प्लीज बस एक बार मेरी बात सुन लो। महरोज की आवाज में इल्तिजा थी। क्या सुनो मैं तुम्हारी बात? पिछली बार भी आए थे तुम, तो फिर से घड़ी इल्जाम लगाकर चले गए थे। वो तो शुक्र है कि रज़ा ने मेरा यकीन किया, वरना तुमने तो एक बार फिर से मेरा घर उजाड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। इतने सालों बाद भी तुम्हें सुकून नहीं आया कि मैं क्यों एक पुरसुकून जिंदगी गुजार रही हूँ। आखिर क्यों तुमसे मेरा सुकून देखा नहीं जाता? मुझे समझ नहीं आता कि तुम्हारी मुझसे दुश्मनी क्या थी। तुमने तो मुझसे मोहब्बत की थी ना, मेरे घर रिश्ता भेजा था, मुझे ब्याह कर लेकर गए थे, फिर अपनी माँ की बातों में आकर। अलीना आगे बोल ना पाई और वह सारे मंजर उसकी आंखों के सामने एक बार फिर से लहराने लगे थे। वो इल्जाम, वो उसका जायज बच्चा गिराना, जमाने की बातें, ये वो बातें थी जिनको कभी अलीना याद नहीं करना चाहती थी। लेकिन आज एक बार फिर से महरोज उसके सामने खड़ा था और उसे उसका माजी याद आ रहा था। महरोज ने गहरी सांस ली और आंखें नम थी। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ अलीना, मैंने तुम पर शक किया और तुम्हें रुस्वा किया, तुम्हारी गोद उजाड़ी और मैंने दूसरी शादी की, लेकिन 3 बार मेरा बच्चा मर्दा पैदा हुआ और मैं समझ गया हूँ कि ये सब मेरे अपने गुनाहों का नतीजा है। मैंने अपनी ही औलाद को पेट में कत्ल करवा दिया था, ये मेरे लिए सजा है। महरोज की आवाज भर आ गई थी। अलीना का जिस्म कांपने लगा और वो तो सोच रही थी कि वो एक बार फिर से तल्ख बातें करने के लिए आया है, लेकिन इतने सालों बाद मामला कुछ और था। अच्छा, तो अब तुम्हें मेरी तकलीफ का एहसास हो रहा है? जब खुद पर गुजर रही है, तुम्हारे साथ यही होना चाहिए था महरोज। तुमने अपनी माँ के खौफ से अपनी चाइस औलाद को मौत के घाट उतार दिया। तुम्हारे अंदर माँ का खौफ तो था, लेकिन खुदा का कोई खौफ ना था। तुम कातिल हो महरोज, अपनी औलाद के कातिल हो। तुम अच्छी तरीके से जानते थे कि वो बच्चा तुम्हारा था, लेकिन अपनी माँ के सामने जुबान खोलने की तुम्हें हिम्मत ही न थी। तुमने सिर्फ मेरी औलाद को ही कत्ल नहीं किया महरोज, तुमने मेरी खुशियों का कत्ल किया, मेरे अरमानों का भी कत्ल किया। तुम मेरी पहली खुशी थे, तुम मेरे पहले शौहर थे और मेरी पहली मोहब्बत थे। मेरी पहली उम्मीदें तुमसे वाबस्ता थी।
بس ایک بار تو مجھ سے کہہ دیتے کہ تم اپنی ماں سے ڈرتے ہو تو میں تمہارا ساتھ دیتی، کوئی نہ کوئی حل نکال لیتی، لیکن تم نے تو مجھے موقع ہی نہیں دیا۔ علینا کی آواز اس کے حلق میں پھنس چکی تھی اور اس سے زیادہ بات نہیں کی جا رہی تھی۔ مہروز نے ہاتھ جوڑ دی اور کہنے لگا کہ میں تم سے معافی مانگنے آیا ہوں علینا۔ اللہ کے حضور توبہ کرنے سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ تم مجھے معاف کر دو۔ شاید تمہاری معافی سے میرا بوجھ ہلکا ہو جائے، شاید اللہ مجھے پھر سے اولاد دے دے۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور علینا نے اپنی بیٹی کو دیکھا جو معصومیت ان دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ ایک ماں کی حیثیت سے اس کا دل نرم پڑ گیا۔ اس نے گہری سانس لی اور آنکھیں بند کر لی۔ اس کے دل میں ایک جنگ چھڑ چکی تھی اور انتقام کی آگ یا معافی کی روشنی۔ چند لمحوں بعد اس نے آنکھیں کھولی اور اس میں ایک سکون تھا۔ میں تمہیں معاف کرتی ہوں مہروز، اللہ کے لیے، اپنی بیٹی کے لیے اور اپنی ذات کے لیے، لیکن یاد رکھنا کہ معافی کا مطلب یہ نہیں کہ گزرے وقت کو بدلا جا سکتا ہے۔ جو زخم تم نے مجھے دیے ہیں وہ میں ہمیشہ یاد رکھوں گی۔ علینا کی آواز میں درد تھا مگر سکون بھی۔ مہروز نے شکر گزاری سے سر چکا دی اور شاید اب اللہ مجھے بھی معاف کر دے۔ وہ آہستہ آہستہ دروازے کی طرف بڑھا۔ علینا نے ایک آخری نظر اس پر ڈالی اور پھر اپنی بیٹی کو گود میں اٹھا کر اس کی پیشانی چوم دی۔ دروازہ بند ہو گیا اور علینا کی آنکھوں سے دو آنسو ٹپک کر اس کی بیٹی کے بالوں میں جذب ہو گئے، مگر اس کے دل میں ایک عجیب سا سکون اتر آیا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ معافی کی طاقت سب سے بڑی ہوتی ہے۔ مہروز ہسپتال کی لمبی اور ویران راہداری میں کھڑا بے چینی سے ٹہل رہا تھا۔ اس کے دل کی دھڑکنیں بے قابو ہو چکی تھی اور ہر گزرتے لمحے کے ساتھ اس کی بے قراری بڑھتی جا رہی تھی۔ اس کی بیوی نادیہ آپریشن تھیٹر کے اندر تھی، جہاں ڈاکٹر اور نرسیں اس کے چوتھے بچے کی پیدائش کے لیے کوشاں تھی۔ اس کے ذہن میں ماضی کی تلخ یادیں گردش کر رہی تھی اور وہ 3 بار باپ بننے کا منتظر تھا، لیکن ہر بار اس کی امیدیں ٹوٹ گئی۔ اس کے 3 بیٹے مردہ پیدا ہوئے اور ہر بار اس کا دل غم کی اتھاہ گہرائیوں میں ڈوب جاتا۔ اس بار وہ امید اور خوف کے سنگم پر کھڑا تھا۔ یا اللہ، میرے گناہ معاف کر دے۔ میں جانتا ہوں کہ میں نے علینا کے ساتھ بہت ناانصافی کی، میں نے اسے درد دیا، اس کے جذبات کو ٹھہرایا، لیکن اس نے پھر بھی مجھے معاف کر دیا۔ کاش میں وقت پر اپنی غلطیوں کا احساس کر لیتا، کاش میں اس کے ساتھ انصاف کر پاتا۔ مہروز دل ہی دل میں دعا مانگ رہا تھا۔ اس کے کان اچانک دروازے کے کھلنے کی آواز پر چونک گئے۔ نرس ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ اس کے قریب آئی۔ مبارک ہو، آپ کو ایک صحت مند بیٹا ہوا ہے۔ نرس کی آواز مہروز کے کانوں میں گونجی۔ مہروز کا دل دھک سے رہ گیا اور وہ حیرت اور خوشی کے ملے جلے جذبات کے ساتھ کچھ لمحے خاموش کھڑا رہا۔ پھر اچانک اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے چہرہ ڈھانپ لیا اور زاروں کے تار رونے لگا۔ یا اللہ، تیرا شکر ہے، تو نے میری دعا سن لی، تو نے مجھے بخش دیا۔ اور اس نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کے آنسو بہتے جا رہے تھے اور دل میں ایک ہی خیال گونج رہا تھا، علینا کی معافی۔ اگر علینا اسے معاف نہ کرتی تو شاید آج بھی وہ اس خوشی سے محروم رہتا۔ اس کے دل میں علینا کے لیے ایک عجیب سا احساس جاگا اور وہ اس عورت کی عظمت کو سمجھ چکا تھا جسے اس نے نظر انداز کیا تھا اور جس کے جذبات کو اس نے کچلا تھا، لیکن جس نے پھر بھی اس کی خطاؤں کو درگزر کر دیا۔ مہروز لرزتے قدموں سے نادیہ کے کمرے کی طرف بڑھا اور وہ نادیہ کو دیکھتے ہی اس کے قریب جا کر بیٹھ گیا۔ نادیہ نے کمزور مسکراہٹ کے ساتھ مہروز کی طرف دیکھا اور مدھم آواز میں بولی، دیکھا، ہمارا بیٹا زندہ ہے مہروز۔ مہروز نے کانپتے ہاتھوں سے اپنے بیٹے کو گود میں لیا۔ اس کا ننھا سا وجود مہروز کے ہاتھوں میں تھا اور وہ سانس لے رہا تھا، زندہ تھا۔ مہروز کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو چھلک پڑے۔ اس نے نادیہ کی طرف دیکھا اور پھر آسمان کی طرف، اور بالآخر اپنے دل میں علینا کے لیے ایک بار پھر دعا کی۔